बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप जानते होंगे कि मेरा नाम महमूद नादी है, जो कि आपकी मोहब्बतों का मकरूज है और आपका मशकूर है। मेरी तरफ से तमाम देखने और सुनने वालों को वेरी गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 30 जून 2026 की तारीख है और दिन है मंगल का। आज जून जो है वो खुदा खुदा करके रुखसत हो रहा है, क्योंकि पाकिस्तान में जो है वो कड़ाके की गर्मी पड़ रही है। पाकिस्तान तो क्या, यूरोप में इस वक्त हालात बहुत माड़े हैं और कहा जा रहा है कि हजारों लोग वो जान से हाथ धो बैठे हैं और इनमें बड़ी तादाद जो है वो बुजुर्गों की है। तो बहरहाल जो बुजुर्ग सुन रहे हैं यूरोप में, तो वो अपनी सेहत का ख्याल रखें और बाहर निकलने से गुरेज करें। एक नया जो है ना वीलॉग, नई गपशप, नई बैठक, आज का सुबह का आगाज। और जिस तरह मैंने पहले बताया कि यकीन करें, अगर किसी वीडियो की 50% एवरेज व्यू ड्यूरेशन हो तो यूट्यूब उसको बहुत जबरदस्त जो है वो गर्दानता है। तो मैं आपका एक बार फिर मशकूर हूं कि जो एवरेज व्यू ड्यूरेशन है, अगर 40 मिनट की वीडियो है तो वो 20 मिनट है, और अगर 18 मिनट की जो वीडियो है तो वो 9 मिनट है। यानी 50% आप लोग वीडियो को समाप्त करते हैं, इसके लिए मैं मशकूर हूं। और हमेशा ये बात भी आपको बता दूं कि जो बुरे लोग होते हैं ना, वो मेरा मुखातिब नहीं होते। यानी जो, मैं नहीं बुरा कह रहा, जो यानी समझते हैं, समाज समझता है कि वो बुरे लोग हैं, तो उनसे तो मुखातिब होना ही जो है ना, मेरा ख्याल है वक्त का ज़िया है ना। मेरे जो मुखातिब होते हैं तो वो अच्छे लोग होते हैं, कि बुरे लोगों के जो है शोर से कुछ नहीं होता, अच्छे लोगों की खामोशी से बहुत कुछ हो जाता है। ये हमने कूफा में देखा। मुद्दे क्या है? मुद्दा है कि 20 कनालां दी कोठी विच 5 पजारो 40 कुत्ते 25 नौकर 10 कनीज़ां कित्थों आईयां। एहतसाब दे चीफ कमिश्नर साहब बहादुर, वैसे तुहानू भी पता ते होना है। या अफरीदी को, सरफराज डोगर को, काजी अमीनुद्दीन खान को, इनको भी पता तो होना है। दूसरा मुद्दा ये है कि हर बिलावल है वतन का मकरूज, पांव नंगे हैं बेनजीरों के। जाकर देखें बलोचिस्तान में और जनूबी पंजाब में, इंटीरियर सिंध में, कि बेनजीरों के पांव अभी तक नंगे हैं। और जो तीसरा मुद्दा है इस वीलॉग का, इस बैठक का, ये बिल्कुल आपने याद करने हैं 3 मुद्दे। कि चली है रस्म कि कोई न सर उठा के चले, निसार तेरी गलियों के ए वतन के जहां। चली है रस्म कि कोई न सर उठा के चले। अगर शेर में थोड़ा बहुत ऊपर कोई लफ्ज ऊपर नीचे हो जाए तो माफ कर दिया करें। लेकिन 30 जून के मुद्दे क्या है? 30 जून का आज आपको एक कहानी सुनाऊंगा, खामोश मुजाहिद की। इस पे किताब लिखी गई, नाम था खामोश मुजाहिद। उसमें कौन से जनरल साहब थे, और फिर बाद में इनके बेटों ने बिजनेस अंपायर्स खड़ी की। ये बंदा बड़ा मशहूर था। इसकी बरतरफी के वजीर आजम ने जो है वो ऑर्डर्स दिए थे, सिफारिश की थी, लेकिन बजाय इस जर्नल को बरतरफ करने के वजीर आजम को ही हटा दिया गया था। फिर जहाज खरीदा भाई, जो उखाड़ना है उखाड़ लो। वो था ना लौर द पावा अख्तर लावा। तो अब ये लौर दी पावी, जो लौर दी पावी है वो मरियम लावी है। आपको पावे का पता है, पावा कौन है, पीछे कौन है? तो उसने कहा खरीदा है, क्योंकि ये इंसानियत के दर्जे पे तो है नहीं कि ये इंसानियत के दर्जे पे फायज हों। ये कौन लोग हैं, कहां से आए हैं, क्या क्या इन्होंने कुर्बानियां दी हैं इस मुकाम तक पहुंचने के लिए, वो आप लोग बेहतर जानते हैं। तीसरा मुद्दा कि इमरान खान वो आसिम मुनीर से डील नहीं करेंगे। अब्दुल मालिक टिंडा कहता है, ये टिंडा ये इमरान के दौर में
عمران کا گریبان پکڑ رہا تھا کہ میں کس کا گریبان پکڑوں گا، یہ ٹنڈا کہتا ہے کہ پہلے 3 مہینے میں یا جیل انسان کو کھا جاتی ہے یا انسان جیل کو کھا جاتا ہے، تو ٹنڈا کہتا ہے کہ عمران خان جیل کھا چکے ہیں۔ اور آخری مدعا جو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ورلڈ بینک کہتا ہے کہ اس کے 6 جو ہے وہ ہیں گروپ ہیں، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے 6 گروپ، یہ آپ کو بتاؤں گا۔ لیکن سب سے پہلے جو سٹوری ڈسکس کریں گے وہ ڈسکس کریں گے ملتان کے ایک بزرگ ہیں، 2 خبریں آپ نے ملا کے سننی ہیں۔ ملتان کے ایک بزرگ ہیں، ان کا جوان بیٹا فوت ہوتا ہے تو ان کے پاس کفن کے لیے پیسے نہیں ہوتے، تو وہ گھر کی چادر میں دفنانے کی بیٹے کو کوشش کرتے ہیں۔ یہ وہ پنجاب ہے جو پیرس بن چکا ہے، جہاں پہ مکھیہ منتری نے جو ہے وہ شہد اور دودھ کی نہریں بہا دی ہیں۔ تو بہرحال ملتان کا وہ بزرگ وہ مجبور ہو گیا کہ اس کے پاس کفن کے پیسے نہیں تھے۔ یہی تو میں اکثر رونا ہوتا ہے کہ 139 ارب کا پاکستانیوں نے حج کر لیا، اب یہ ملتان ہے، بہت سارے نئے حاجی مارکیٹ میں آئے ہوں گے، ملتان ویسے بھی کاروباری شہر ہے۔ بہرحال اس بزرگ کے پاس جو ہے وہ اپنے بیٹے کے کفن کے پیسے نہیں تھے، یہ خبر ہو گئی۔ دوسری خبر، اے وطن کے سجیلے جوانوں، اے وطن کے سجیلے جوانوں، سارے رقبے تمہارے لیے ہیں، سارے رقبے تمہارے لیے ہیں، اے وطن کے سجیلے جرنیلو۔ پی آئی اے باقاعدہ طور پہ چلی گئی بھائی لوگوں کے پاس، اور ایک ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل جو ہے وہ اس کے سربراہ بن گئے ہیں۔ پہلے ان کے پاس نوکری تھی، یہ فوجی فاؤنڈیشن کے سربراہ تھے، پہلے ان کے پاس پینشن تھی 20-25 لاکھ کی، لیکن اب ہمیں امید ہے کہ ان کے گھر کا جو سرکٹ ہے وہ چل پڑے گا، یہ آٹا خرید پائیں گے، یہ بچوں کو پڑھا پائیں گے اور گھر میں کوئی کھانے کی چیزیں فراہم کر پائیں گے۔ ایک لیفٹیننٹ جنرل کی پینشن، 6-7 ملازمین، کیونکہ قبرستان ہے پاکستان زندہ اور ریٹائرڈ جرنیلوں کا۔ اس کے بعد فوجی فاؤنڈیشن کے سربراہ، یہاں پہ میرا خیال ہے کوئی 60-70 لاکھ تنخواہ ہوگی۔ اب تیسری نوکری ان کو ملی ہے، وہ پی آئی اے کے سربراہ بن گئے ہیں، اور جو ملتان کے بزرگ ہیں وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے۔ اب میں آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے 6 جو ہے یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے۔ آپ سنتے ہیں نا اسٹیبلشمنٹ پوری دنیا میں ہوتی ہے، لیکن پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ ہے۔ اس کے ورلڈ بینک کے مطابق 6 گروپ ہیں، اور یہ 6 گروپ وہ پاکستان کی ترقی میں رکاوٹ ہیں۔ وہ کون سے 6 گروپ ہیں؟ پہلے نمبر پہ جو ہے موٹے مولوی، یعنی جو بھی مولوی 100 سے کراس کر جائے یا 90 سے کراس کر جائے تو آپ سمجھ لیں فوری طور پہ کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے۔ دوسرے نمبر پہ ہیں جی کرپٹ بزنس مین، چن کے میاں منشا گروپ، یہ جو ہے نا، یا وہ اومنی گروپ، یہ اس اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے، یہ ایک جگہ پہ بیٹھتے ہیں۔ پہلے نمبر پہ موٹے مولوی، دوسرے نمبر پہ یہ کرپٹ بزنس مین، تیسرے نمبر پہ کرپٹ بیوروکریسی۔ ڈاکٹر عثمان آئی جی پنجاب ہو گیا، وہ اسلام آباد والا آئی جی ہو گیا، آج کل جو کشمیر میں آئی جی لگایا ہے، یہ ان کی کچن کیبنٹ ہوتی ہے۔ یہ تیسرا حصہ ہے کرپٹ، قاتل، ظالم، سفاک جو بیوروکریٹ ہوتے ہیں، وہ تیسری ان کا جو ہے نا وہ انگریڈینٹ ہے۔ اس کے بعد جو چوتھا ہے وہ ہے جی کرپٹ میڈیا ہاؤسز، ون ٹو وال، جتنے بھی میڈیا ہاؤسز ہیں وہ اس اسٹیبلشمنٹ کا حصہ ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں 4 سال سے میڈیا کیا کردار ادا کر رہا ہے اور کس کے ساتھ کھڑا ہے، آپ کو اچھی طرح پتہ ہے۔ مفتی جو ہے نا وہ جو منیب صاحب ہے، مفتی کہہ گیا، منا منیب ایم ایف، وہ کہتا ہے کہ جی ہمیں کہا گیا
2018 में कि इमरान पे पड़ जाओ, हमारे पट्टे खोले गए, हमारी संगलियां निकाली गई और हम इमरान पे पड़ गए। उसने खुद बताया अभी हमें इजाजत नहीं मिल रही, अभी हमें इजाजत नहीं मिल रही कि हमने शहबाज हुकूमत पे पढ़ना है या नहीं पढ़ना। ये हो गया जो है ना वो चौथा। उसके बाद जो है ना पांचवा है फौज, ये पांचवें नंबर पे है। एस्टेब्लिशमेंट का जो पांचवा जुज है वो फौज है और छठा जुज है इसका जुडिशरी, अदलिया। चाहे वो जस्टिस मुनीर हो, चाहे वो याया अफरीदी हो, चाहे वो कादी फायज ईसा हो, ये 6 इंग्रेडिएंट्स हैं, आपने याद रखने हैं। मैं आपकी सहूलत के लिए इसको दोहराता हूं। कहीं पे आप बता सकते हैं कि जो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट कहते हैं, नंबर 1 मोटे मौलवी, नंबर 2 करप्ट बिजनेसमैन, नंबर 3 करप्ट ब्यूरोक्रेसी, नंबर 4 करप्ट मीडिया हाउसेस, नंबर 5 फौज और नंबर 6 जुडिशरी। फिर वर्ल्ड बैंक और शानदाना गुलजार कहती हैं कि जो ढाका था उसके फॉल की वजह ये थी। ढाका वाले कहते थे सारा रेवेन्यू वो हम इकट्ठा करते हैं, इस्तेमाल मगरबी पाकिस्तान में होता है, और सबसे बड़ी और मजे की बात यह है कि मगरबी पाकिस्तान कर्जा लेता है, खा जाता है और हमें उतारना पड़ता है। आज क्या हो रहा है? आज भी यही हो रहा है। यानी जो जनूबी एशिया है उसके जो कर्ज के नीचे दबे हुए मुमालिक हैं उनकी फहरिस्त क्या है, ये जरा मुलाहिजा करें। उसकी फहरिस्त ये है कि पहले नंबर पे है जी इंडिया, बैरूनी कर्जों में इस पे कर्जा है 785 अरब डॉलर्स। लेकिन ये ज़हन में रखना है कि इंडिया कितनी तरक्की कर रहा है, उसका जीडीपी कितना है, उसके ज़र मुबादला कितने हैं, इतने तो उसके जरिए मुबादला हैं, और अगर वो कर्जों में है तो वो कर्जे इस्तेमाल हुए हैं। इंडिया बहुत तेजी से आगे गया है। पहले नंबर पे है इंडिया 785 अरब डॉलर्स। दूसरे नंबर पे है पाकिस्तान 138 अरब डॉलर्स। 138 अरब डॉलर्स पाकिस्तान पे कर्जा है। ये 138 अरब डॉलर्स कोई 10 बंदों का ग्रुप बन जाए और वो हिसाब कर ले कि ये कहां कहां पे लग गए तो सूरत हाल सामने आ जाएगी। तीसरे नंबर पे है बांग्लादेश। बांग्लादेश पे 102 अरब जो है वो डॉलर्स का कर्जा है, हमसे कम है। जो अहम बात है आपके काम की वो ये कि फी पाकिस्तानी इस वक्त 530 डॉलर्स का मकरूज है। अब 530 को आप 280 से ज़रब दे दें तो आप पे जो कर्जा बनता है वो निकल आएगा केपीआर में, पाकिस्तानी रुपयों में। वो कर्जा मेरे पते पे आप सारे भिजवा दें, मैं आपका जमा करा दूंगा। 530 डॉलर जो है वो फी बंदा और पाकिस्तान पे फी पाकिस्तानी वो कर्जा है, और पाकिस्तान पे 138 अरब डॉलर जो है वो कर्जा है। यही बंगाली कहते थे कि चीजें हम पैदा करते हैं, कर्जे ये लेते हैं, खाते ये हैं और उतारना हमें पड़ता है। अब एक और खबर मुलाहिजा करें। जब जो है ना वो इलेक्शन जीत गया मुजीबुर रहमान, अवामी लीग इलेक्शन जीत गई। 1971 में उन्होंने झाड़ू फेर दिया। याया खान ने कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया ढाका में, मेरा ख्याल है मार्च था। तो भुट्टो साहब ने कहा कि जो भी गया कौमी असम्बली के इजलास में उसकी टांगें तोड़ दी जाएंगी, मैं टांगें तोड़ दूंगा। और कोई मर्द नहीं था, अपने बाप की औलाद नहीं था। एक दो को छोड़ के मेरे ख्याल है कसूरी साहब गए थे और एक दो और बंदे गए थे, तो वो नहीं गए, इजलास नहीं हुआ। अवामी लीग भड़क उठी जब इजलास मुलतवी हुआ। अब मैंने आपको ये क्यों बताया, कल कोशिश करते हैं महमूद खान चकजई, शाहिद खाकान अब्बासी, मुस्तफा नवाज खोकर, अखुनजादा हुसैन, ये सारे लोग कोशिश करते हैं कि हम जाते हैं जो है ना कश्मीर में, और जो कालेदम जिसको करार दिया गया है कमेटी, उसके साथ बात करते हैं, उनके साथ बैठते हैं कि यार क्या इशू है, तो उनको रोक दिया गया, उनको नहीं जाने दिया गया कि टांगें तोड़ देंगे। क्योंकि अगर ये लोग जाते तो जो कमेटी वाले हैं, जॉइंट एक्शन कमेटी वाले, वो इनको असल हालात बताते, वो बताते कि उनके साथ क्या हुआ, उनका आटा कब से बंद है, दालें कब से बंद हैं, कितने बंदे और कितने लड़के शहीद हो गए, वो ये सारी बातें बताते। तो ढाका में टांगे तोड़ दूंगा फिर आपके सामने, और इनको जो है वो रोक लिया गया है कश्मीर जाने से। तो बहरहाल आपके सामने जो है
وہ یہ مدعا رکھنا تھا کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کے جو ہے وہ 6 حصے ہیں۔ اس کے بعد اگلی خبر، عظمہ بخاری 6 میٹر کی زبان ہے اس عورت کی۔ میں اس عورت کے خاوند کو ریکمینڈ کروں گا کہ اس کو جو ہے وہ نوبیل پرائز دیا جائے، جو اس خاتون کے ساتھ گزارا کر رہا ہے۔ یہ کہتی ہیں کہ گالیاں جو ہے نا، جو ہمیں گالیاں پڑتی ہیں، یہ ہمارے کلچر کا حصہ ہے، اور سارا گان یہ نون لیگ کے کلچر کا حصہ ہے۔ روہیل اسکر نے ایک دفعہ کہا تھا، سفید داڑھی ہے، کہ یہ جو گالیاں ہیں یہ پنجابی کلچر ہے۔ بالکل جی، آپ لوگوں کا کلچر ہوگا، آپ لوگوں کا کلچر جاتی امراء کا ہے، دلہ سیرم والا، یا وہ جو کشمیرن کینچی تھی، شمیم کینچی، یا وہ سارا آپ کا کلچر ہے، ہمیں پتہ ہے۔ بہرحال یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہمیں گالیاں شالیاں پڑتی ہیں نا، یہ کوئی ایشو نہیں ہے، یا ہم میں کون سی غیرت ہے کہ ہمیں گالیاں لگیں۔ تو آپ کو پتہ ہے ایک بزرگ جو پانی میں بھیگ گئے تھے تو انہوں نے کیا کہا تھا۔ بہرحال اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران نے درخواست کی ہے مذاکرات کے لیے، اور یہ مذاکرات دوحہ میں ہوں گے، اور جیرڈ کرشنر اور سٹیو وٹکوف اس میں شریک ہوں گے۔ ادھر ایران کا کہنا ہے کہ جی ہم نے کوئی درخواست جو ہے وہ نہیں کی مذاکرات کے لیے، اور یہ حسب معمول ڈونلڈ جے ٹرمپ نے جو ہے وہ جھوٹ بولا ہے۔ اب جو ہمارا اگلا مدعا ہے نا، وہ مدعا ہمارا یہ ہے کہ بھائی جہاز خریدا ہے، دائی کی بیٹی نے اسمبلی میں کہا ہے جو کرنا ہے کر لو، جو اکھاڑنا ہے وہ اکھاڑ لو، خریدا ہے بھائی۔ یہ بات محترمہ مریم اورنگزیب نے پنجاب اسمبلی میں 10 ارب روپے کا جہاز خریدے جانے پر سوال اٹھانے والوں کو جواب میں کہی ہے کہ جہاز خریدا ہے بھائی۔ جی، یہاں اکثر وہ افسانہ پوسٹ ہوتا رہتا ہے جس میں ایک شخص، سعادت حسن منٹو کے بارے میں یہ کہتے ہیں، شدید گرمی میں ایک طوائف کے ہاں جاتا ہے، وہ ڈبل اے سی لگا کر کمبل اوڑے سو رہی ہوتی ہے، وہ شخص حیرت سے پوچھتا ہے کہ بہت بل آئے گا، تو وہ جواب میں کہتی ہے کون سا میں نے دینا ہے۔ وہی شخص ایک سرکاری دفتر میں جاتا ہے جہاں ایک افسر یوں ہی اے سی فل کر کے بیٹھا ہوتا ہے اور کوٹ پہنا ہوتا ہے، آدمی کے اعتراض پر کہتا ہے بل کون سا ہم نے دینا ہے۔ پھر وہ ملاقاتی طوائف اور افسر کا موازنہ کرتا ہے۔ یہاں محترمہ مریم اورنگزیب کا اس افسر اور اس طوائف کے ساتھ موازنہ کرتے ہوئے یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ خریدا ہے بھائی، اور بل کون سا محترمہ مریم اورنگزیب نے دینا ہے، اس نے تو جھوٹے لینے ہیں، انہوں نے تو باکو جانا ہے، بینگن کھانے ہیں، اور اتنی کڑی اس لیے کہ کون سا ووٹ لے کر آئے ہیں۔ اور اگلی اہم بات کہ اکثر پنجاب کی ایک طاقتور منسٹر کی کبھی دبئی میں پراپرٹی کی تفصیلات آ جاتی ہیں تو کبھی لندن کی، جو ہے وہ خریدے ہیں بھائی، کون سا یہاں رہنا ہے، خریدے ہیں، ہم نے کون سا یہاں رہنا ہے۔ یعنی یہ الفاظ شو کر رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے ہمیں ووٹ دیا، اصل تو یہ نہیں لور دی پاوی مریم لاوی، ہمارا جو پاوا ہے، جس نے ہمیں یہاں بٹھایا ہے، ہم نے ووٹ لیے۔ اور پھر اس خاتون کے بارے میں ہر کوئی کہہ رہا ہے اس نے اتنا لمبا ہاتھ مارا ہے، اتنا، اور یہ فرنٹ مین ہے مکھی منتری کی، اس نے وہ اپنے لیڈر کے ساتھ مے فیئر میں کہہ رہے ہیں کہ اپارٹمنٹ لیا تو لیا، کیونکہ جانا نہیں ہے ادھر رہنے کے لیے، کدھر رہنا ہے تو کر لیا آپ نے جو کرنا ہے۔ میں نے پہلے شروع میں کہا تھا کہ میرے جو مخاطب ہیں تو وہ برے لوگ تو ہیں ہی نہیں، وہ تو شریف لوگ ہیں، وہ تو سیاسی لوگ ہیں، وہ تو سیاسی جماعتیں ہیں، وہ تو پڑھی لکھی یوتھ ہے۔ میری کوشش، وہ سنتے نہیں ہیں لیکن کوشش تو میری یہی ہوتی ہے۔ تو بہرحال جی لیے، ہر چیز لیے، جو کرنا ہے آپ نے، جو اکھاڑنا ہے کر لے، اور اینڈ پہ نعرہ مارنا ہے، کومنٹ میں لکھنا ہے کہ لور دی پاوی مریم لاوی۔ اس کے بعد جی اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ اگلی خبر یہ ہے کہ اقوام متحدہ نے بڑی تشویش کا اظہار کیا ہے۔
किस बात पे? पाकिस्तानी एयर फोर्स ने स्ट्राइक्स की हैं पक्तिया पे और बहुत सारे नंगरहार इलाके पे। अक़वाम मुत्तहिदा कहता है कि उसमें जो है अमवात हुई हैं, सिविलियंस की अमवात हुई हैं। और अफगान मिशन, अक़वाम मुत्तहिदा का अफगान मिशन कहता है कि 28 बेगुनाह लोग जो है उसमें जान बहक हुए हैं। अब अल्लाह बेहतर जानता है। यानी कहा जाता है कि जी जो कराची में हमला हुआ या जो बलूचिस्तान में हो रहा है, ये फितनतुल हिंदुस्तान है, मान लिया, खुद ही कहते हैं। फिर कहते हैं कि जी ये जो टीटीपी है इसको हिंदुस्तान की सपोर्ट हासिल है, ये भी मान लेते हैं। वो पैसे देते हैं, वो लॉजिस्टिक देते हैं, सारा मान लेते हैं। सवाल ये है कि जब आपको पता है कि वो है तो आप निशाना सीधा रखें, पै जाए इंडिया पे। यानी एक बंदा आपके घर में बार बार फसाद कर रहा है, बार बार फसाद फैला रहा है आपके घर में, आप क्या करेंगे? कुछ तो करेंगे ना उस बंदे का। ठीक है, घर को भी सीधा पदरा करेंगे, लेकिन उस बंदे का भी कुछ करेंगे। खुद कहते हैं इतनी इतनी सुर्खी अखबारों में फितनतुल हिंदुस्तान, तो पै जाओ उधर। यानी जहां पे मैं कोई अफगानियों की साइड नहीं ले रहा, लेकिन चूंकि आगे से जवाब नहीं आता उधर जाके पड़ जाते हैं। अब अक़वाम मुत्तहिदा और अफगान मिशन कह रहा है कि वहां पे जो है ना वो लोग जो बेगुनाह थे वो जो है ना वो हुए हैं, जान बहक हुए हैं। बहरहाल ये देखते हैं आगे चल के क्या चंद जो है वो चढ़ाते हैं। अगली खबर पे आते हैं और अगली खबर है अलीमा खान की। अलीमा खान ने कहा है कि बहुत ज्यादा ऑफर्स की गई, बहुत ज्यादा मिन्नतें की गई, लेकिन इमरान खान जो है वो आसिम मुनीर के साथ जो है वो डील नहीं करेंगे, बल्कि उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया कि इमरान खान बाहर जो यहूदी जो यजीद मौजूद हैं उन यजीदों की बैत नहीं करेंगे। उन्होंने कोर्ट्स को भी शर्म दिलाने की कोशिश की और खासकर उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया सरफराज डोगर को कि सरफराज डोगर में कोई इंसानियत नाम की चीज नहीं है, कोई कानून नाम की चीज नहीं है। खालिद सोमरो के बारे में उन्होंने कहा कि खालिद सोमरो के पास कम से कम जाते हैं ना तो खालिद सोमरो के जो है ना वो चेहरे पे बेबसी नजर आती है कि वो बेबस है। लेकिन ये सरफराज डोगर, ये ढीठ और ये सरफराज डोगर, ये जो है ना वो बिल्कुल ये बेइज्जती या बेगैरती प्रूफ है। ये कतई तौर पे न माइंड करता है, ना इसके चेहरे पे कोई तासुर होता है। बहरहाल अलीमा खान ने एक बार फिर कहा कि अगर हमें गिरफ्तार करना है तो गिरफ्तार कर ले, क्योंकि कहा जा रहा है कि मोहसिन नकवी ने कहा है कि जी दरखास्त दें तो नौरीन खान की इमरान खान से मुलाकात हो सकती है, जेलर को दरखास्त दे, क्योंकि इनका मकसद यही है। अभी कल परसों मैंने आपको बताया कि ये मोहसिन नकवी ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गम में रो रहा था, और वो कादिर पटेल भी, और इनके अपने हालात चेक करें। एक शिया आलिम को जो है ना वो मैं सुन रहा था, वैसे भी वो बड़े खूबसूरत हैं, नाम मेरे जहन में नहीं है, वो कह रहे थे कि पूरा साल मीडिया पे यजीदों की तारीफ कर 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 करके फिर 9 और 10 को नशरियात चला देते हैं। तो ये इसी तरह होता है ना, पूरा रमजान लूट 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 के लोगों को शाम को नशरियात होती हैं। कोई एक्टर रो रही है, कोई एक्टर कपड़ा ठीक कर रही है, कोई एक्टर जो है ना वो कोफ्ते बना रही है, कोई एक्टर खुदा के खौफ से सोफे के पीछे छुप जाती है। ये अदाकार कौम है, ये रमजान में रोजेदार बन जाते हैं, ये मुहर्रम में अदादार बन जाते हैं, ये बस ये इसी तरह ही है। जो मैं जान जनाल ये पूरी कौम इसी तरह है। तो बहरहाल जी वो आलिम की बात मुझे बड़ी अच्छी लगी कि पूरा साल जो है वो यजीद की तारीफें, सफारतकारी और फेवरेट, और उसके बाद जो है ना नशरियात चला दी। तो मोहसिन नकवी बकौल शख्स से कि ये किसी दौर में सप्लायर था, गाड़ियां सप्लाई करता था, ये छोटी मोटी नौकरियां करता था, फिर इसका सितारा चमका। पाकिस्तान में इसी तरह होता है, पाकिस्तान में इसी तरह होता है। ज़ियाउल हक होता था, एक राजा जफरुल हक होता था इधर पिंडी का,
کوٹا سائڈ کا، وہ اوپننگ بیٹسمین تھا ضیاء الحق کا، اسے کہا جاتا تھا۔ کوئی پتہ ضیاء الحق کا، کوئی پتہ راجہ ظفر الحق کا؟ راجہ ظفر الحق شریف آدمی تھا، یہ میں نہیں کہتا، شریف آدمی تھا وہ کدھر کے اوپننگ بیٹسمین؟ اچھا پھر مشرف، وہ طارق عظیم، آپ کو یاد ہوگا طارق عظیم ہر چینل پہ آیا ہوا ہوتا تھا، وہ کدھر گیا طارق عظیم؟ ایک طارق عزیز ہوتا تھا، طارق عزیز وہ کدھر گیا؟ ایک جنرل احتشام ضمیر ہوتا تھا، ضمیر جعفری کا بیٹا، وہ اخباروں میں کالم لکھتا تھا کہ ہم بندے اٹھاتے ہیں، جماعت بناتے ہیں، کاف لیگ بنائی، الٹا لٹکایا، وہ اخباروں میں لکھتا تھا احتشام ضمیر۔ اس کو کوئی پتہ کہ وہ کدھر ہے احتشام ضمیر؟ کوئی مشرف کی قبر کا تھا پتہ؟ کوئی محسن نقوی، کوئی کہانی چینج ہوگی؟ کوئی خدا اپنے رولز چینج کرتا ہے؟ اسی طرح ہوگا یہ محسن نقوی، ایک دن ہوگا کہ کون سا محسن نقوی اور کون سا عاصم منیر، یہ اسی طرح ہوگا۔ بہرحال وہ کہہ رہا ہے جی کہ درخواست دیں۔ اس کے بعد یونیسیف نے جو ہے وہ تشویش کا اظہار کیا ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں بین الاقوامی FIR ہے، یہ تھوڑی تھوڑی نا پھر وہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کاٹنا شروع کر دیتی ہے، حالانکہ پاکستان میں کیا کچھ نہیں ہوا۔ الیکشن نومبر 26 مرید کے کشمیر، کوئی بولا لیکن آپ بولنا شروع ہو گئے، یہ انٹرنیشنل FIRs ہیں۔ آپ کو پتہ ہے بنجمن نیتن یاہو کو جنگی مجرم قرار دیا گیا ہے، کتنا طاقتور آدمی ہے، یہ کس کھیت کی مولی ہیں؟ تو یہ معاملات ان کو ذرا ڈاٹ کنیکٹنگ کریں کہ کیا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ٹرن لے رہی ہے یا کوئی نیا بندہ آ رہا ہے؟ یہ اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اب یونیسیف بھی بات کر رہا ہے اور سارے جو ہے وہ تشویش کا اظہار کر رہے ہیں۔ بڑی خوبصورت جو ہے نا وہ تبصرہ کیا ہے یہ اسد طور نے۔ آپ کو بتاتا ہوں کہ اسد طور جو ہے وہ کیا کہتے ہیں۔ اسد طور کہتے ہیں کہ بہت سے لوگ، اور بڑی زبردست بات ہے، بہت سے لوگ عمران خان کے خوف کا مالی فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ یقین کریں، جرنیل دہاڑیاں لگا رہے ہیں نون لیگ کو ڈرا کے، پیپلز پارٹی کو ڈرا کے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ دہاڑیاں لگا رہی ہے جرنیلوں کو ڈرا کے، مولوی دہاڑیاں لگا رہے ہیں، بزنس مین دہاڑیاں، بھی 6 بتایا جو ہیں اسٹیبلشمنٹ کے 6 سے آپ کو بتایا نہیں ہے وہ۔ یہ اسد طور کیا کہتے ہیں، بہت سے لوگ عمران خان کے خوف کا مالی فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ عمران خان کا خوف اس وقت ایک پوری انڈسٹری ہے پاکستان میں، پوری انڈسٹری خوف۔ ہم تو بات کرتے ہیں نا عمران خان کی، ہم تو سسٹم کو للکارتے ہیں، آپ کے سامنے للکارتے ہیں، لیکن یہ آپس میں وہ احمد نورانی کی ایک سٹوری آئی ہے کہ بالکل ہاتھ پائی ہوتے ہوتے رہ گئی ہے محسن نقوی، شہباز شریف اور سردار موچی کا بیٹا سردار ریاض صادق، ان کے درمیان۔ انہوں نے کہا کہ تم لوگ عیش کر رہے ہو، ہم تمہیں لائے، وہ آگے سے کہتے ہیں تم نے ڈی چوک میں یہ کیا، اور یہ آپس میں جو ہے نا یہ ہوتا رہا۔ تو یہ انڈسٹری ہے، عمران خان کا خوف انڈسٹری ہے۔ یہ ایک دوسرے کو جس طرح وہ یلو کارڈ دکھاتے ہیں فٹ بال میں یا ریڈ کارڈ دکھاتے ہیں، یہ یہی کارڈ دکھا رہے ہیں۔ یہ انڈسٹری ہے جو بہت سے لوگوں کو ارب پتی بنا رہی ہے۔ ابھی نہیں بتایا، خریدا ہے نا جہاز، خریدا ہے، جو مرضی کرنا کر لو، خریدا ہے، اپارٹمنٹ خریدے ہیں، کیونکہ پاوا یعنی اسی لڑائی کا احمد نورانی کہتے ہیں کہ اس لڑائی میں سردار ریاض صادق اور اردلی نے کہا کہ تم ہمیں چھیڑو پھر ہم تمہارا جو حشر کریں گے۔ آپ کو پتہ ہے نون لیگ کیا حشر کرتی ہے، آڈیو ویڈیو، تو انہوں نے کہا چھیڑو نہ ہمیں۔ اب یہ ایک دوسرے کے لیے لازم ملزوم ہے۔ اب ساری باتیں سمجھ جائیں، سمجھتے نہیں آپ ساری باتیں سمجھ جائیں، یہ ایک دوسرے کے لیے لازم ملزوم ہے، اور سارے سسٹم کا مقابلہ عمران سے ہے، سارے سسٹم کا۔ بدقسمتی یہ ہے کہ عمران کے ساتھ کوئی نہیں کھڑا ہوا سوائے لوگوں کے، بڑے بڑے متقی، بڑے بڑے جوغدار، جوغادری، کوئی کھڑا نہیں ہوا، سارے ان کے ساتھ ہیں، سارے ان کے ساتھ ہیں، کوئی نہ کوئی فائدہ، کوئی نہ کوئی لڑن بڑن۔ تو بہرحال جی یہ انڈسٹری ہے جو بہت سے لوگوں کو ارب پتی بنا رہی ہے۔
इस इंडस्ट्री की प्रोडक्ट ही इमरान खान और इमरान खान का खौफ है, इसलिए वो चीजें बेहतर नहीं होने देते। हर किसी को पता है पाकिस्तान से मुखलिस है, हर किसी को पता है दयानतदार है, हर किसी को पता है लायक आदमी है, हर किसी को पता है अमेरिका को जवाब दे सकता है, इंटरनेशनल मीडिया को फेस कर सकता है, रोजाना 4-4 इंटरव्यू दे सकता है। कभी सुना कि CNN को आज अर्दली इंटरव्यू दे रहा है? सुना कभी? इकोनॉमिस्ट को इंटरव्यू दे रहा है, वो इकोनॉमिस्ट में मजमून लिखता है। मुख्यमंत्री को कभी देखा सहाफियों में कि सहाफियों का जवाब दे दे? यानी बैठ जाए बैन अवी मीडिया पे बैठ जाए, आ तो जाती कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं। उजाड़ नलायक नकलें मार के संदें खरीदी हुई, डिग्रियां खरीदी हुई ब्यूरोक्रेसी से, पता है इमरान के बारे में, लेकिन बेकरार खौफ और अगले बेच रहे हैं और अगले अरबों कमा रहे हैं। 6 आपने याद रखने हैं, 6 जो आपको एस्टेब्लिशमेंट के बता दिए। उसके बाद आपको जो कहानी सुनानी है, उस कहानी से पहले शायद मेतला साहब ने बड़ा खूबसूरत तबसरा किया है। ये बाजवा के इंटरव्यू लेते रहे, बड़े मशहूर सहाफी हैं, सीनियर हैं। ये कहते हैं कि जो मुख्यमंत्री है ना, उसकी ये बात बड़ी पसंद है कि वो बिल्कुल क्लियर है, मुखालफीन को दीवार में चुनना, इसके अलावा जुल्म करना, CCD बनाना, ये बिल्कुल वो क्लियर है। वो कहते हैं कि मुख्यमंत्री में अयूब खान जैसी संगदिली, याया खान जैसी बेहिस्सी, जिया और पनोशे जैसी सफाकी इस औरत में शामिल है। ये नाम की औरत है, ये हिंद है, अबू सुफियान की बीवी, ये हिंद है, ये उम्मे जमील है, ये औरत नहीं है, ये सर से पांव तक फितना है। क्योंकि इसकी ये असल शक्ल तो नहीं है, इसकी असल शक्ल है, इसका ये असल जिस्म है नहीं, हर चीज 2 नंबर है। 2 नंबर मीन प्लास्टिक की है। तो नीम बुखारी ने कहा था ना कि प्लास्टिक की गुड़ी है, धूप में पिघल जाएगी। तो ये कहा है, दोबारा सुने, कि शायद मैं अयूब जैसी संगदिली, याया जैसी बेहिस्सी, जिया और पनोशे जैसी सफाकी इस औरत में है। औरत अब एक और टरा सुने। टरा टरा ये है कि हाथ काट देंगे पाकिस्तान की तरफ बढ़ता हुआ, ये मुसद्दिक मलिक का कहना है। ये लानती और बददयानत निगरान हुकूमत में था, पहली निगरान हुकूमत, ये वाली नहीं। फिर ये लानती नून लीग में शामिल हो गया। ये निगरान होते हैं गैर जानबदार, इसने जगह बनाई और फिर बढ़ गया अंदर। हाथ काट देंगे, किसी ने कहा था सांस बंद कर देंगे। अब एक ग्रुप सांस बंद करेगा, एक हाथ काटेगा, फिर इंडिया का क्या होगा? मुझे तो इंडिया पे तरस आ रहा है, यकीन करें। अब हमारा फाइनल मुद्दा जो खामोश मुजाहिद, ये रकबे तुम्हारे लिए है। किताब का नाम है खामोश मुजाहिद। अगर कहीं से मिल जाए तो आप लुत्फानंदोज होंगे। इस किताब के मुसन्निफ के मुताबिक जनरल अख्तर अब्दुल रहमान ने DSP की नौकरी छोड़कर फौज में कमीशन हासिल किया। तकसीम हिंद के वक्त ये खानदान जसरवाल से लाहौर मुंतकिल हो गया। शहर का नाम यही हो सकता है या कोई और हो सकता है, बहरहाल इंडिया से। जिंदगी कठिन न थी मगर आसान भी न थी। किताब के मुसन्निफ जनरल अख्तर अब्दुल रहमान को खामोश मुजाहिद का लक़ब देते हैं। रूस अफगानिस्तान में दाखिल हुआ। उस वक्त DGISI लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर अब्दुल रहमान थे। मुसन्निफ के मुताबिक तो जनरल की जिंदगी उजली और साफ सुथरी थी, और जब वो दामन निचोड़ते थे तो जनरल जियाउल हक वुजू करके इमाम बन जाते थे। मगर सिंदड़ी से ओजड़ी कैंप तक किताब के मुसन्निफ लिखते हैं कि साने है ओजड़ी कैंप हुआ तो मोहम्मद खान जुनेजो ने एक इंक्वायरी कमेटी तश्कील दी। कमेटी ने मुकम्मल छानबीन की, कई गवाहों के बयानात कलमबंद किए। कमेटी ने रिपोर्ट में 2 जर्नैलों को
ذمہ دار قرار دیا اور ان کے خلاف کارروائی کا حکم دیا۔ پہلے نمبر پہ لیفٹیننٹ جنرل اختر عبد الرحمان اور دوسرے نمبر پہ لیفٹیننٹ جنرل حمید گل، جی، کہ ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ وزیر اعظم جنیجو نے فائل صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق کو دی کہ وہ ان دو جرنیلوں کے خلاف کارروائی کریں۔ کارروائی کیا ہونی تھی؟ جنرل ضیاء الحق نے منتخب وزیر اعظم کو ہی گھر بھیج دیا۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر جنرل کی زندگی اجلی تھی، صاف ستھری تھی، تو پھر ڈالر اکاؤنٹ کیوں کھلوایا گیا تھا؟ ڈالر اکاؤنٹ میرا تو نہیں ہے، آپ کا بھی نہیں ہوگا۔ اور روس کے خلاف لڑنے والے لوگوں کو جو اسلحہ فراہم کیا جاتا تھا اس کا سارا ریکارڈ اوجڑی کیمپ میں تھا، اور اوجڑی کیمپ میں اسلحہ کے ذخائر بھی تھے۔ آگ کیسے لگی؟ جنیجو کی بنائی گئی انکوائری کمیٹی کے مطابق ان جرنیلوں کو نوکری سے فارغ کیوں نہ کیا گیا؟ جنرل اختر عبد الرحمان طیارہ حادثے میں جنرل ضیاء الحق کے ساتھ جاں بحق ہو جاتے ہیں۔ جاتے جاتے ایک اور سوال کہ ان کے بیٹوں ہمایوں اختر اور ہارون اختر خان کے پاس ڈالروں کی بوریاں کہاں سے آئیں، اور انہوں نے اتنی بڑی بڑی بزنس امپائرز کیسے کھڑی کی، کہاں سے بنائیں؟ یعنی یہ جو ہارون اختر خان ہے یہ ہر حکومت کا مشیر ہوتا ہے۔ عمران خان حکومت کا بھی تھا، اب بھی ہے، کاف لیگ میں بھی تھا، کیونکہ اصل بندہ جس کا ہے، اصل تو ان کے مفادات دیکھنے۔ اختر عبد الرحمان کا بیٹا ہے اور کن کے مفادات دیکھتا ہے، اور ہے بھی فائنانس میں، پی آئی اے، سٹیل ملز، لڈرن بڈرن، یہ رقبے تمہارے لیے ہیں۔ ہر حکومت کو مشیر ہوتا ہے، ان کا نمائندہ ہوتا ہے۔ تو ان کے پاس ڈالروں کی بوریاں کہاں سے آ گئیں؟ باپ تو اجلا تھا، باپ تو شریف تھا، باپ تو دامن چوڑتا تھا، تو ضیاء جو ہے وہ وضو کر کے امام بن جاتا تھا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ زمانہ جاہلیت میں نیا چیف بنتا تھا نا، تو مارکیٹ میں خود ہی اس چیف سے امریکہ بڑا ڈرتا ہے، یہ خود ہی مارکیٹ میں پھینک دیتے، اس چیف سے امریکہ بڑا ڈرتا ہے۔ ہم ہوٹلوں پہ باتیں کرتے تھے، کالج میں، اسکول میں، یہ جڑا چیف آیا ہے نا، وہ کدھر گیا؟ اسلامی فوج کا سربراہ، وہ بینڈ ماسٹر راحیل شریف، 42 اسلامی ملکوں کا سربراہ کدھر گیا؟ وہ 9 فٹ کا، اور جس کی 1 فٹ کی مونچھیں تھی، کدھر گیا؟ وہ نظر آیا کبھی کہ وہ سعودیہ میں بینڈ ماسٹر ہے؟ کبھی کوئی مذمت، کبھی کوئی بیان، تنخواہ، رقبے۔ تو بعد میں ہمیں پتہ چلا کہ امریکہ نے کیا ڈرنا ہے، امریکہ ہی ان کو بناتا ہے۔ یہ بھی میں نے بتایا کہ اقوام متحدہ میں ٹھاک ٹھوک شروع ہو گئی ہے، ہو سکتا ہے کچھ عرصے بعد آپ نتیجہ دیکھ لیں۔ اللہ پاک آپ کو آسانی عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لاہور دی پاوی مریم لاوی، ان کے ساتھ عدل کا نہیں، رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔